اللہ تعالیٰ کے پاک نام کے ساتھ جو رحمان بھی ہے اور رحیم بھی، آپ کا ہوسٹ داؤد طاہر آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ ویورز، قدرت اللہ شہاب کا نام آپ کے لیے نیا نہیں ہوگا۔ وہ انڈین سول سروس کے رکن تھے، اور یہ وہی سروس ہے جو قیام پاکستان سے پہلے ہندوستان میں سب سے اعلیٰ اور معتبر سروس سمجھی جاتی تھی۔ پاکستان بن گیا تو اس کا نام تبدیل ہوا اور اسے سول سروس آف پاکستان کہا جانے لگا۔ قیام پاکستان سے پہلے اس سروس کے اراکین اپنے نام کے ساتھ ICS لکھا کرتے تھے، جبکہ قیام پاکستان کے بعد اس سروس کے اراکین اپنے نام کے ساتھ CSP کا لفظ استعمال کرنے لگے۔ اس سروس کا رکن ہونے کے ناطے قدرت اللہ شہاب ہمیشہ اہم عہدوں پر فائز رہے۔ ریٹائر ہوئے تو انہوں نے اپنی سوانح عمری یا خود نوشت شہاب نامہ کے نام سے لکھی۔ یہ ایک ضخیم کتاب ہے، لیکن اس میں دلچسپی کے کئی پہلو ہیں، لہذا اسے قارئین کے ایک وسیع حلقہ میں بڑی مقبولیت حاصل ہوئی۔ اس کتاب میں انہوں نے اپنے زندگی کے تجربات کا نچوڑ قارئین کے سامنے پیش کیا ہے۔ موصوف قیام پاکستان کے بعد کچھ عرصہ جھنگ میں ڈپٹی کمشنر رہے۔ اس زمانے کے حالات بھی انہوں نے لکھے ہیں، لیکن اس سے پہلے انہوں نے ڈپٹی کمشنر کے عہدے کے ساتھ منسلک مراعات و سہولیات اور ان کے طریقہ کار اور ان کی ملازمت کے کلچر کے حوالے سے ایک مضمون لکھا ہے جو درون خانہ کے نام سے اس کتاب میں شامل کیا گیا ہے۔ اس کتاب میں یا اس مضمون میں کہہ لیجئے، انہوں نے انگریز کے دور کے ڈپٹی کمشنرز کے حالات کار اور ان کے لائف سٹائل کے بارے میں جو کچھ لکھا وہ بڑی دلچسپی کا حامل ہے، اور اسی لیے میں آپ کو اسی کتاب میں سے یہ باب پڑھ کر سنا رہا ہوں۔ موصوف لکھتے ہیں، حسن اتفاق سے ICS کے بارے میں ایک ایسا پرانا کتابچہ دستیاب ہو گیا جسے بجا طور پر ہدایت نامہ ڈپٹی کمشنران کہا جا سکتا ہے۔ یہ کتابچہ 1889 میں ایک انگریز ڈپٹی کمشنر نے مرتب کیا تھا۔ اس میں کام کاج، رہنے سہنے کے وہ سب آداب تفصیلاً درج ہیں جن پر ہر ڈپٹی کمشنر کو کاربند رہنا لازم ہے، تاکہ رعیت پر اپنے حاکم کا وقار خاطر خواہ قائم رہے۔ ان ہدایات کی روح سے ڈپٹی کمشنر کے ذاتی عملہ میں مندرجہ ذیل سٹاف ضرور ہونا چاہیے۔ اس کے بعد انہوں نے کارکنان کی ایک طویل فہرست دی ہے، جس میں بیرا، بٹلر، خانسامہ، خدمتگار، سگ بردار یعنی کتوں کا خدمتگار، سائس، مسالچی، حمال، آیا، حقہ بردار، دھوبی، درزی، بہشتی، مالی،
नाई, दूध वाला, मेहतर, पंखा कुली और पटादार शामिल हैं। बाकी कारकुनान की तादाद तो एक एक है, अलबत्ता सकबरदार 2, पंखा कुली 3 और पटादार 5 हैं। फिर लिखते हैं, ये 1889 की बात है, जब मलिका का राज था और सल्तनत बरतानिया का आफताब तुलू होने के बाद ग़ुरूब नहीं हुआ करता था। उस ज़माने में डिप्टी कमिश्नर लोग उबला हुआ पानी पीते थे, फलों को लाल दवाई में भिगो कर खाते थे। जून जुलाई में लू के असरात से बचने के लिए दोपहर के वक्त गर्म फलालैन की कमीज़ पहनते थे और मच्छरों से हिफाजत के लिए सरे शाम लंबे दस्ताने और फुल बूट चढ़ा लेने का फैशन आम था। मेम साहिबा साल का आधा हिस्सा पहाड़ पर और आधा वलायत में गुजारती थीं। बाबा लोग वलायत में पैदा होते थे, यानी बच्चे, और पुलिस लाइन में राइडिंग सीखने के लिए या कभी कभी गर्मियों की छुट्टियां डैडी अब्बा के पास गुजारने के लिए आया करते थे। लिखते हैं, डिप्टी कमिश्नर के घरों में आमतौर पर नौकरों का एक बड़ा लश्कर हुआ करता था। इन नौकरों में हुक्का बरदार का एक ख़ास मनसब था। उन दिनों अभी सिगरेट और सिगार आम नहीं हुए थे, अलबत्ता पाइप पिए जाते थे। लेकिन जहां कंपनी बहादुर ने मलिका मुअज़्ज़मा के लिए हिंदुस्तान का मुल्क छोड़ा, वहाँ सफ़ेद फाम माई बापों को हुक्का की वरासत भी तफवीज़ की। ये रवाज 20वीं सदी के शुरू तक बहुत आम था। अंग्रेज़ अफसरों के घरों में बड़े बांके और सजीले हुक्के हुआ करते थे। हुक्का में पानी भी अर्के गुलाब मिलाकर इस्तेमाल होता और जब साहिब बहादुर काउच पर लेटकर हुक्का पीते तो एक खादिम नलकी थाम के खड़ा होता और हुक्का बरदार एक तांबे की फूकनी से बराबर चिल्म पर फूंकें मारता रहता। बड़ी बड़ी दावतों में हर अफसर के साथ उसका हुक्का बरदार भी आया करता था। खाने के बाद हुक्का बरदारों का जुलूस हुक्के उठाए कमरे में दाखिल होता। हर हुक्का बरदार अपने आका के पास हुक्का जमा के दस्त बस्ता खड़ा हो जाता। हुक्कों की नशिस्त बड़े रख रखाव और सलीके से जमती और किसी दूसरे के हुक्के की नलकी के ऊपर से गुज़रना इंतहाई बेअदबी और गुस्ताखी समझा जाता। हुक्के की लत मेमों में भी आम थी। वो हुक्कों की लंबी लंबी रंग बिरंगी लचकदार नलकियों को अपनी कमर के गिर्द सांपों की तरह लपेटकर बड़े ठाठ से बैठकर हुक्का नोश फरमाया करती थीं। तंबाकू में इलायची का सत, ज़ाफ़रान और सोने के वर्क मिलाए जाते और वलायत में इन मेमों की माएँ और चचियाँ बड़े फ़ख्र और इस्तेजाब से अपने हमसायों को बताया करती थीं कि हिंदुस्तान में हमारी साहिबजादियाँ सोना फाँकती हैं और सांपों से खेलती हैं। अगर डिप्टी कमिश्नर की बीवी किसी की इज़्ज़त अफजाई करना चाहती तो वो उसे अपने हुक्के से 2-4 कश लगाने देती। इसके मुकाबले में सेशन जज की बीवी भी बढ़ चढ़ के अपने हुक्के की नुमाइश किया करती। इन दोनों बीवियों में बड़े ज़ोरों की चश्मक रहा करती थी, लेकिन ठाट पाट रोब दाब और तंतने में अमूमन डिप्टी कमिश्नर की
बीवी का पल्ला ही भारी रहता। सेशन जज की बीवी के कदम उसी वक्त जमते जब डिप्टी कमिश्नर मुजर्रद होता। कंवारे डिप्टी कमिश्नर आमतौर पर अपने लिए बाकायदा मुकामी हरम कायम कर लेते थे। चुनाचे शवालापुर में एक तारीख़ी डिप्टी कमिश्नर गुज़रे हैं जिनका नाम मेडोज़ टेलर था। आपके हरम में 62 औरतें थीं। इसके बाद कुदरतुल्लाह शहाब ने भागलपुर में किसी सेशन जज का किस्सा बताया है जिनकी बीवी ने डिप्टी कमिश्नर की बीवी को नीचा दिखाने की खातिर जज साहब की अदालत पीपल के एक पुराने दरख्त के ऊपर कायम कर दी। एक मजबूत तने पर सीमेंट की चौकी बनाई गई, इस पर मखमली तकिए रखे गए और अब हर रोज़ जज साहब इस नशिस्त पर बैठकर अपना इजलास करने लगे। एक करीबी शाख पर पेशकार साहिब बैठते, किसी टहनी पर मुल्ज़िम टंगा होता और किसी पर गवाह। लिखते हैं, अगर डिप्टी कमिश्नर की बीवी अब भी अपनी हार न मानती तो गालिबन उनके शौहर को अपना दफ्तर खजूर के पेड़ पर कायम करना पड़ता। एक और डिप्टी कमिश्नर का किस्सा बताते हुए लिखते हैं, पुराने ज़माने में एक साहिब बरहमपुर गंजाम के डिप्टी कमिश्नर थे। उनको और उनकी मेम साहिबा को तैराकी का शौक़ था। ज़िला में एक ही बड़ी झील थी, उसमें एक छोटा सा जजीरा था। डिप्टी कमिश्नर ने वहाँ पर एक खूबसूरत कमरा तामीर करा लिया। हर सुबह मियाँ बीवी तैर कर वहाँ पहुँच जाते। साहिब बहादुर तो बियर पीकर सो रहते और मेम साहिबा उनकी फ़ाइलों से कागज़ी नाव बना कर अपना जी बहलाया करती। होते होते सारे का सारा दफ्तर गर्क़े माए नाब हो गया। अंजाम का लेफ्टिनेंट गवर्नर ने फ़ौज का एक दस्ता भेजकर मियाँ बीवी को इस हसीन जजीरे से बरामद किया। इसके बाद शहाब साहब ने लिखा है कि डिप्टी कमिश्नरों की ये तारीख़ी जिन्स अब बिल्कुल नायाब हो चुकी है। वो पिछले शाहाना ठाट बाट भी अब कायम नहीं रहे और नौकरों चाकरों का हजूम अब घटते घटते तकरीबन मफकूद हो रहा है। फिर वो बताते हैं कि किस तरह डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के मुख्तलिफ़ कारकुनों ने मुख्तलिफ़ हुनर सीख लिए हैं, मसलन ड्राइवरी का हुनर या तबाख़ी का हुनर या बैरों और ख़िदमतगारों की ड्यूटी देने का तरीक़ेकार। बताते हैं कि इन अर्दलियों और चपरासियों ने यह इजाफ़ी ट्रेनिंग महज हिफ्ज़ मातक़द्दम के तौर पर हासिल करना शुरू की थी, लेकिन रफ्ता रफ्ता डिप्टी कमिश्नर की कार, किचन और बंगला चलाना इनका पैदाइशी हक़ बन गया है। अब अगर कोई डिप्टी कमिश्नर अपने साथ अपना खानसामा या ड्राइवर ले आए तो मुकामी अमला इसे अपनी हक़ तलफ़ी समझता है। अब पाकिस्तान के डिप्टी कमिश्नरों का ज़िक्र है। अगरचे आजकल डिप्टी कमिश्नरों को पिछले ज़माने वाले जहांगीरी ठाठ मुयस्सर नहीं, लेकिन उनकी बीवियों में नूरजहाँ की रूह अक्सर व बेशतर हलूल करती है। अंग्रेज़ों के बाद हमारे सेशन जज साहिबान की बेगमात ने डिप्टी कमिश्नर की बीवी के साथ रकाबत का मैदान खाली कर दिया है और अब ये खला कप्तान पुलिस की बीवी बड़ी कामयाबी से पूरा कर रही है। डिप्टी कमिश्नर की बीवी अपने आप को खातून अव्वल समझती है ज़िला की, लेकिन थानेदारों, हेड कांस्टेबलों और आदि मुकदमाबाजों की बीवियां हमा वक्त एसपी की बीवी को ये एहसास दिलाती रहती हैं कि तुम्हारा मियाँ भी तो ज़िला का बराबर का मालिक है।
اگر پولیس کا سہارا نہ ہو تو ڈپٹی کمشنر کے مجال کہ وہ بنگلے سے باہر بھی قدم رکھ سکے۔ ڈپٹی کمشنر کی بیوی کیا جواب دیتی ہے؟ کہتی ہے، لو مینڈکی کو بھی زکام ہوا، یہ منہ اور مسور کی دال، کپتان پولیس ہے تو اپنی بیوی کے لیے ہوگا، وردی پہن کر سلیوٹ تو میرے میاں کو ہی کرتا ہے۔ اس سلسلے میں میجسٹریٹ صاحبان، وکیلوں، تحصیلداروں، میونسپل کمشنروں اور ممبران ڈسٹرکٹ بورڈ کی بیگمات بڑی شد و مد سے ڈی سی کی بیوی کی تائید کرتی ہیں۔ لکھتے ہیں، بیویوں کی یہ چپکلش رفتہ رفتہ نوکروں میں سرایت کرنے لگتی ہے اور ڈپٹی کمشنر اور کپتان پولیس کے بیروں، خانساموں، آیاؤں اور چپراسیوں میں بڑے زور سے ٹھن جاتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر یہ تفرقات ان بیویوں کے شوہروں پر بھی اثر انداز ہونا شروع ہو جائیں تو ضلع بھر میں خانہ جنگی کا سماں بندھ جاتا ہے۔ میجسٹریٹ صاحبان پولیس کے مقدمات پے در پے خارج کرنا شروع کر دیتے ہیں اور تھانے دار میجسٹریٹوں کے خلاف بیانات جمع کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ نتیجہ کیا؟ اس مذموم فضا میں اگر کوئی پنپتا ہے تو وہ شہر کے غنڈے اور عادی مجرم ہی، کیونکہ دونوں پارٹیوں کے کارکن ان کی خدمات سے مستفید ہونے کی ہر ممکن سعی کرتے ہیں۔ شہاب لکھتے ہیں، پچھلے وقتوں میں ہمیشہ ڈپٹی کمشنر کا پلہ بھاری رہتا تھا، کیونکہ قانون نے ضلع کا بڑا حاکم اسی کو تسلیم کیا ہے۔ یوں تو قاعدے کی روح سے اب بھی کپتان پولیس ڈپٹی کمشنر کے ماتحت ہے، لیکن اب جمہوریت کا دور دورہ ہے۔ جمہوری نظام کی برکتوں میں سب سے بڑی برکت الیکشنز ہیں، کبھی میونسپل کمیٹی کا الیکشن، کبھی ڈسٹرکٹ بورڈ کا الیکشن، کبھی اسمبلی کے انتخابات۔ ہر وقت ایک نہ ایک الیکشن کا ہنگامہ گرم رہتا ہے۔ ان ہنگاموں میں امن عامہ کو جو خطرات لاحق ہوتے ہیں وہ کسی صاحب بصیرت کی نظر سے پوشیدہ نہیں۔ ان خطرات کی روک تھام کے لیے ہمیشہ پولیس ہی خوش اسلوبی سے کام کرتی ہے۔ چنانچہ ارباب سیاست بھی عام طور پر پولیس کپتانوں کی خوشنودی برقرار رکھنا قرین مصلحت سمجھتے ہیں۔ نتیجہ کے طور پر مقامی تنازعوں میں فتح کا سہرا سپرڈنٹ پولیس ہی کے سر رہتا ہے اور ڈپٹی کمشنر اپنا سا منہ لے کر تبدیل ہو جاتا ہے یا طویل رخصت پر وداع ہو جاتا ہے۔ ڈی سی ہاؤسز یعنی وہ گھر جہاں ڈپٹی کمشنرز قیام کرتے ہیں اپنی پوسٹنگ کے دوران، ان کا نقشہ کیسے کھینچتے ہیں شہاب صاحب؟ لکھتے ہیں، اگرچہ میری بیوی نہیں ہے لیکن جس بنگلہ میں رہتا ہوں اس میں ایک چھوڑ دو بیویوں کی گنجائش ہے۔ کوٹھی کی پشت پر ایک وسیع صحن ہے، اس میں ایک کچی دیوار کھینچ کر اسے 2 حصوں میں منقسم کیا ہوا ہے، کیونکہ میرے ایک پیش رو بیک وقت 2 بیویوں کے شوہر تھے۔ اللہ کے فضل سے یہ صحن بھی یعنی دونوں صحن بھی کافی وسیع ہیں اور مجھے اطمینان ہے کہ جب کوئی صاحب یہاں 4 بیویاں لے کر آئے گا تو ان کا بھی اس کوٹھی میں گزارا بڑی سہولت سے ہو جائے گا۔ شہاب صاحب کی تحریر ختم ہوئی۔ ویورز، اگر آپ کو شہاب صاحب کی یہ تحریر جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی آپ کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے تاکہ
میری آئندہ آنے والی ویڈیوز سب سے پہلے آپ کو ملیں۔ بہت شکریہ ویورز۔